जिला खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में इस्लामाबाद पर धावा बोला गया। इनकी कोशिश थी 17 अक्टूबर तक डी चौक पर रहें, SCO कॉन्फ्रेंस खराब हो। तरबियत याफ्ता जत्थे शरपसंदी करना चाहते थे, जिनको लाशें चाहिए थी उनके अरमान पूरे नहीं हो सके। वफाकी वज़ीर दाखला मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा ये तशद्दुद करें, जत्थों के साथ हमला करें और हम इनसे बात करें। वज़ारत दाखला ने आला सतह तहकीकात शुरू कर दी, वज़ीर आज़म को रिपोर्ट पेश की जाएगी, वज़ीर आला समेत कोई भी मुलव्वस हुआ कार्रवाई करेंगे। वज़ीर दाखला मोहसिन नकवी का कहना है कि पुलिस से अहलकारों पर बराह रास्त फायरिंग की गई, हमारी कोशिश थी जाने नुकसान ना हो, इसलिए पुलिस ने फायरिंग नहीं की। एहतजाज करने वाले 564 अफराद को गिरफ्तार किया गया। एहतजाज में से 120 अफगान शहरी पकड़े गए। खैबर पख्तूनख्वा के 11 अहलकार पकड़े गए जो सादा कपड़ों में थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुजाहिरों पर काबू पा लिया। ब्लू एरिया, डी चौक, चाइना चौक, कुलसूम चौक क्लियर। डी चौक पर रेंजर्स और पुलिस का गश्त। ब्लू एरिया में शरपसंदों ने सरकारी अमलाक और गाड़ियों को तबाह किया। ब्लू एरिया से 150 से ज्यादा शरपसंद गिरफ्तार किए गए। अली अमीन गंडापुर गिरफ्तार हुए, ना हिरासत में लिया गया। सिक्योरिटी जराए ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की गिरफ्तारी की तरदीद कर दी। फायरिंग की खबरें बेबुनियाद और गुमराह कुन है। इस्लामाबाद में KP हाउस के हसार की खबरें भी बेबुनियाद करार। सिक्योरिटी फोर्सेस इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में तैनात, चंद अनासिर मजमूम मकासद के लिए फोर्सेस से मुतल्लिक मनगढ़ंत खबरें फैला रहे हैं। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी इंतहाई सख्त, पाक फौज की मजीद नफरी तैनात। रेड जोन और शाहराए श्रीनगर समेत मुख्तलिफ इलाकों में गश्त। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत इख्तियारात भी मिल गए। शरपसंदों से आहनी हाथों से निमटने की हिदायत। मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज और आंसू गैस के इस्तेमाल की इजाजत। फौज SCO समिट के दौरान 17 अक्टूबर तक तैनात रहेगी। धावा बोला रियासत के खिलाफ बगावत है, PTI एक और नौमय बरपा करने जा रही है, PTI लाशें लेकर जाना चाहती है, ऐसा नहीं होने देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ भट पड़े, अदा तारण बोले किसी को रेड जोन के करीब भी नहीं आने देंगे। इस्लामाबाद में एहतजाज की इजाजत नहीं दी जा सकती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म, एहतजाज के लिए मुनासिब जगह मुख्तस करने की हिदायत। SCO समिट के दौरान वफाक दारकूमत में एहतजाज और लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा न हो, अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए मुनासिब इकदाम किए जाएं। इस्लामाबाद के ताजरों ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को अपने सूबे पर तवज्जो देने का मशवरा दे दिया। कहते हैं अली अमीन गंडापुर KPK सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके पंजाब पर चढ़ाई कर देते हैं। PTI के एहतजाज के बाइस कारोबार बंद होने से माली नुकसान भुगतना पड़ रहा है। पंजाब ने भी अमन अमान के लिए फौज तलब कर ली, मुकम्मल इख्तियारात भी दे दिए। फौजी हलका शरपसंद अफराद को गिरफ्तार कर सकेंगे। मुजाहिरीन के खिलाफ लाठीचार्ज और आंसू गैस शेलिंग की इजाजत होगी। दहशतगर्दी के मुकदमात कायम किए जाएंगे। लाहौर में PTI की एहतजाज की कॉल बुरी तरह नाकाम। PTI क्यादत कारकुनों को सड़कों पर ना निकाल सकी, पार्टी रहनुमा रूपोश हो गए। GPO चौक पर पुलिस और वकला में झड़पे, पुलिस ने PTI के हिमायती 6 वकला को गिरफ्तार कर लिया। सलमान अकरम राजा GPO चौक से गाड़ी में निकल गए। पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भुच्चर गिरफ्तार, सरताज कुल मुसरत चिमा समेत 8 खवातीन से रहे हिरासत। PTI सियासी जमात नहीं, दहशत गर्द हैं, ये हर बार अपने ही मुल्क पर हमलावर होते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कड़ी तनकीद, कहती हैं तहरीक इंतशार का मकसद मुल्क में आग लगाना है, ये किसी रियायत या नरमी के मुस्तहिक नहीं। इनके लश्कर में तरबियत याफ्ता दहशत गर्द शामिल हैं, रियासत को इनके साथ दहशत गर्दों वाला सलूक करना चाहिए। अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। इस्लामाबाद की अदालत का गैर कानूनी असलहा और शराब बरामदगी केस में हुक्म। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी।
متعدد مرتبہ طلبی کے باوجود علی امین پیش نہیں ہوئے، آئندہ سماعت پر گرفتار کر کے پیش کیا جائے۔ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ مسلح ہو کر وفاق پر حملہ کر رہا ہے، ان کا مقصد ملک کو للکارنا ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس، بولے ایک شخص پاکستان کی ترقی اور سلامتی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، احتجاج کے لیے سرکاری وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں۔ حزب اللہ رہنما ہاشم صفی الدین کی شہادت کی اطلاعات، بیروت کے جنوب میں اسرائیلی فوج کی شدید بمباری، اسرائیلی حملوں سے 2,200 لبنانی جاں بحق ہو چکے، 2,00,000 سے زیادہ لبنانی شہری بے گھر ہو گئے۔ اسرائیل ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کرے، ڈونلڈ ٹرمپ کا انتخابی ریلی سے خطاب میں مشورہ، کہا ایرانی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانا چاہیے، جو بائیڈن کا حملے کی حمایت نہ کرنا غلط ہے، سب سے بڑا خطرہ ایرانی ایٹمی ہتھیار ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے ایران پر حملے کا طریقہ طے نہیں کیا، اسرائیل سوچ رہا ہے کہ کیسے جواب دیا جائے، ہم ہوتے تو تیل تنصیبات پر حملہ نہ کرتے۔ اسلام آباد، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بارش، راولپنڈی اور اسلام آباد میں تیز بارش، مری میں بارش اور ژالہ باری سے موسم سرد ہو گیا، چکوال، تلاگنگ، سرائے عالمگیر، کھاریاں میں طوفانی بارش سے جل تھل ایک ہو گیا، لاہور کے مختلف علاقوں میں آندھی اور بارش، گرمی اور حبس کی شدت میں نمایاں کمی، آلودگی بھی آسمان سے زمین پر آ گئی۔ امریکہ کی 6 ریاستوں میں سیلاب کی تباہ کاریاں، مختلف حادثات میں 223 افراد ہلاک، 300 لاپتہ ہو گئے، سب سے زیادہ تباہی ریاست شمالی کیرولائنا میں ہوئی، متاثرہ ریاستوں میں لوگ صاف پانی سمیت بنیادی اشیاء سے محروم۔ پاک انگلینڈ کرکٹ ٹیموں کی ملتان سٹیڈیم میں پریکٹس، انگلش کپتان انجری کے باعث پہلے میچ سے آؤٹ ہو گئے، پہلے ٹیسٹ کے لیے پلیئنگ 11 کا اعلان، اولی پاپ قیادت کریں گے، 3 فاسٹ بالر شامل، پہلا ٹیسٹ میچ 7 اکتوبر کو کھیلا جائے گا۔ دھاوا بولا ریاست کے خلاف بغاوت ہے، پی ٹی آئی ایک اور نو میں برپا کرنے جا رہی ہے، پی ٹی آئی لاشیں لے کر جانا چاہتی ہے، ایسا نہیں ہونے دیں گے، وزیر دفاع خواجہ آصف بھٹ پڑے، عطا تارڑ بولے کسی کو ریڈ زون کے قریب بھی نہیں آنے دیں گے۔ اسلام آباد میں احتجاج کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا حکم، احتجاج کے لیے مناسب جگہ مختص کرنے کی ہدایت، ایس سی او سمٹ کے دوران وفاق دارالحکومت میں احتجاج اور لاک ڈاؤن کی صورتحال پیدا نہ ہو، امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں۔ اسلام آباد کے تاجروں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اپنے صوبے پر توجہ دینے کا مشورہ دے دیا، کہتے ہیں علی امین گنڈاپور کے پی کے سرکاری وسائل کا استعمال کر کے پنجاب پر چڑھائی کر دیتے ہیں، پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث کاروبار بند ہونے سے مالی نقصان بھگتنا پڑ رہا ہے۔